रूस यूक्रेन जंग में शिद्दत, हिंदुस्तानी तालिब इल्म की मौत। रूस यूक्रेन जंग में शिद्दत, हिंदुस्तानी तालिब इल्म की मौत। रूस यूक्रेन जंग में शिद्दत, हिंदुस्तानी तालिब इल्म की मौत। रूस यूक्रेन जंग में शिद्दत, हिंदुस्तानी तालिब इल्म की मौत। यूक्रेन के कई शहरों पर शदीद बमबारी। यूक्रेन के कई शहरों पर शदीद बमबारी। कीव और खार्किव में तबाही के मनाजिर। कीव और खार्किव में तबाही के मनाजिर। सूरत-ए-हाल इंतहाई संगीन। सूरत-ए-हाल इंतहाई संगीन। गोलीबारी के दौरान कर्नाटक के नवीन की मौत। गोलीबारी के दौरान कर्नाटक के नवीन की मौत। तलबा में शदीद खौफ व हिरास। तलबा में शदीद खौफ व हिरास। वज़ीर आज़म मोदी ने अहल खाना से बात की। यूक्रेन के लिए इमदादी सामान के साथ हिंदुस्तानी शहरियों को निकालने के लिए फ़िज़ाइया को हुक्म। हिंदुस्तानी सिफारतखाना का अपने शहरियों को फौरी तौर पर कीव छोड़ने का मशवरा। नवीन की अहल खाना से आखिरी गुफ्तगू। बंगलौर। नवीन ज्ञान गोदर ने अपनी मौत से चंद घंटे कबल अपने अहल खाना से बात की थी और हालचाल बताया था। अपने बेटे की मौत से सोगवार शेखर गौड़ा ने बताया कि आज सुबह ही उनकी अपने बेटे से बात हुई है। नवीन अपने घर वालों से रोज़ाना 2-3 बार बात करता था। कीव, मॉस्को, नई दिल्ली।
انقلاب بیورو اور ایجنسیاں۔ یوکرین میں روسی حملوں سے حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں۔ آج صبح سے ہی روس نے یوکرین کے تمام بڑے شہروں میں حملے تیز کر دیے ہیں۔ روسی فوج کا ایک بڑا قافلہ تیزی سے کیف کی طرف بڑھ رہا ہے۔ روسی وزیر دفاع کے مطابق روس یوکرین میں اس وقت تک کارروائی جاری رکھے گا جب تک اس کے اہداف حاصل نہیں ہو جاتے۔ ایک پریس کانفرنس کے دوران انہوں نے کہا کہ یوکرین کو غیر عسکری اور نازیوں سے پاک کیا جائے گا۔ یوکرین کے ایک فوجی اڈے پر روسی بمباری میں 70 سے زائد یوکرینی فوجی مارے گئے ہیں۔ یوکرینی حکام کے مطابق روسی حملے کے بعد سے اب تک 530 سے زائد عام شہری بھی ہلاک ہو چکے ہیں، جن میں 14 بچے بھی شامل ہیں۔ مبصرین کے مطابق اگر لڑائی اسی طرح جاری رہی تو ہلاکتوں کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہو سکتا ہے۔ یوکرین پر روسی کارروائی کے دوران ہندوستان کی ریاست کرناٹک کے ایک طالب علم نوین SG کی فائرنگ میں موت ہو گئی۔ وزارت خارجہ کے ترجمان ارندم باگچی نے ٹویٹ کر کے اس حادثے کی تصدیق کی۔ انہوں نے کہا کہ خارکیو شہر میں آج صبح فائرنگ میں ایک ہندوستانی طالب علم کی موت ہو گئی۔ ہم طالب علم کے خاندان کے تئیں گہری تعزیت کا اظہار کرتے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے طالب علم نوین کے اہل خانہ سے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ رنج و غم کی اس گھڑی میں پورا ملک آپ کے ساتھ ہے۔ اس سے قبل ریاست کے وزیر اعلیٰ نے بھی غمزدہ کنبے سے بات کی تھی۔ اب آئیے دیکھتے ہیں اس خبر میں استعمال ہونے والے کچھ الفاظ کے معنی۔ شدت، تیزی، شدت، تیزی، شدید، زبردست، بھاری، بھیشن، شدید، زبردست، بھاری، بھیشن۔ مناظر، یہ منظر کا پلورل ہے، اس کا مطلب ہے منظر یعنی درشیہ۔ مناظر، یہ منظر کا پلورل ہے یعنی درشیہ۔ صورتحال، استھتی، صورتحال، استھتی۔ انتہائی سنگین، اتینت گمبھیر، انتہائی سنگین، اتینت گمبھیر۔ خوف و ہراس، بھے، خوف و ہراس، بھے۔ اہل خانہ سے، گھر والوں سے، اہل خانہ سے، گھر والوں سے۔ امدادی سامان، راحت سہایتا سامگری، امدادی سامان، سہایتا سامگری۔
वजारत खारिजा विदेश मंत्रालय, वजारत खारिजा विदेश मंत्रालय। फ़िज़ाइया वायुसेना, फ़िज़ाइया वायुसेना। सफारत खाना दूतावास एम्बेसी, सफारत खाना दूतावास एम्बेसी। फौरी तौर पर तत्काल इमीडिएटली, फौरी तौर पर तत्काल इमीडिएटली। अहदाफ ये हदफ का प्लूरल है यानी लक्ष्य एम। अहदाफ ये हदफ का प्लूरल है यानी लक्ष्य एम। गैर अस्करी डीमिलिटराइज सैन्य विहीन, गैर अस्करी सैन्य विहीन डीमिलिटराइज। हुक्काम पदाधिकारी, हुक्काम पदाधिकारी। शहरी नागरिक, शहरी नागरिक। मुबस्सिरीन ये मुबस्सिर का प्लूरल है यानी समीक्षक, मुबस्सिरीन ये मुबस्सिर का प्लूरल है यानी समीक्षक। हादसा दुर्घटना, हादसा दुर्घटना। तस्दीक सत्यापन, तस्दीक सत्यापन। तई प्रति, तई प्रति। ताज़ियत का इजहार संवेदना प्रकट करना, ताज़ियत का इजहार संवेदना प्रकट करना। क़ब्ल पहले, क़ब्ल पहले। गमज़दा शोकग्रस्त, शोकाकुल, गमज़दा शोकाकुल, शोकग्रस्त। गुफ्तगू बातचीत, गुफ्तगू बातचीत।